नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे शब विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा होने वाले वाक़ियात के बारे में। यानी कि जिस रात हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उस रात किस तरह कुरैश के बुत औंधे मुँह गिर पड़े और किस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सितारों ने सलामी पेश की, और ये भी कि किस तरह नूर से सारी ज़मीन रोशन हो गई। और इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि वक्त पैदाइश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें किस तरह आसमान पर लगी हुई थी और आप दोनों हाथों को ज़मीन से थामे हुए थे। और ये भी बताएंगे कि किस तरह उस रात कसरा का महल दैल उठा और इसके 14 बुर्ज यानी कि 14 मीनार गिर गए। तो वीडियो को आखिर तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि इस तरह की इस्लामिक मालूमाती वीडियो आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, अहले कुरैश का एक बुत था। वो हर साल इस बुत के नज़दीक आते, ईद और जश्न मनाते, इसके सामने इत्तकाफ करते थे। एक रात अहले कुरैश ने देखा कि वो बुत ज़मीन पर औंधा पड़ा हुआ है। उन्होंने इसे उठाकर अपनी जगह खड़ा किया, मगर वो दोबारा गिर पड़ा, फिर खड़ा किया, फिर गिर पड़ा। जब उन्होंने इस हाल का मुशाहिदा किया तो वो बहुत गमगीन और मलूम हुए और इसे अपनी जगह मजबूत करके बांध दिया। हजरत उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझको मेरी वालदा ने बताया कि जब हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त मैं हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास ही मौजूद थी। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त आसमान से सितारे झुकने लगे, यहाँ तक कि मुझको गुमान हुआ कि ये कहीं मुझ पर ना गिरें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से वो नूर निकला जिसने दरो दीवार को जगमगा दिया और मुझे हर तरफ नूर ही नूर नजर आने लगा। हजरत इब्ने बरीदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु साद बिन बकर में दूध पी रहे थे। यानी जब हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ ज़ेरे परवरिश थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा ने आपको दूध पिलाने वाली औरत से कहा, इस बच्चे का ख्याल रखना और इसके बारे में से किसी काहन वगैरह से सवाल करना, क्योंकि जब ये तौलिद हुआ तो मैंने देखा कि गोया मुझसे नूर निकला जिससे सारी ज़मीन रोशन हो गई और मैंने शाम के महलात देख लिए। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर कहीं जा रही थी। अरब की एक मंडी ज़िल मजाज में पहुंची तो वहां एक काहिन को देखा जिससे लोग सवालात कर रहे थे। उन्होंने ख्याल किया कि हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हस्बे हुक्म इससे सवाल करना चाहिए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इसके पास आई। जब काहिन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो आपके दोनों बाजू पकड़ लिए और बोला, ऐ कौम, इस बच्चे को कत्ल कर दो, ऐ कौम, इसे मार डालो। हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, मैं इस काहिन पर झपट पड़ी और बच्चे के बाजू पकड़ लिए और मदद के लिए पुकारा। इतने में कुछ लोग आ गए जो हमारे साथ आए थे और हमने कोशिश करके इस बच्चे को छुड़वा लिया और लेकर वहां से चल दिए। हजरत दाऊद बिन अबी हिंद से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबी रहम मादर में थे कि आपके वालिद फौत हो गए। जब आपका तौलिद हुआ तो एक जबरदस्त नूर चमका। आप दोनों हाथों से जमीन को थाम कर बैठ गए और आंखें आसमान की तरफ गाड़ दी। फिर घर वालों ने आप पर एक बड़ी हंडिया रखी, मगर कुछ ही देर बाद वो 2 टुकड़े हो गई। इसी तरह हजरत इब्ने बरीदा अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा आमना बिनते वहब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ख्वाब में देखा कि कोई इन्हें कह रहा है कि तुम सब मखलूक के खुदा से बेहतर और तमाम जहानों के सरदार की माँ बनने वाली हो। जब वो पैदा हो तो इनका नाम मोहम्मद और अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखना और इनके गले में यह तावीज़ डाल देना।
جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواب سے بیدار ہوئی تو اپنے سر کے قریب سنہری حروف سے لکھی ہوئی یہ تحریر موجود پائی، جس میں لکھا ہوا تھا: میں پناہ مانگتا ہوں وحدہ لا شریک کی ہر حاسد کے شر سے، ہر بھٹکی مخلوق سے، کھڑی ہو یا بیٹھی ہوئی، جو سیدھی راہ سے ہٹی ہوئی ہے اور فساد کے لیے کوشاں ہے، اور پناہ مانگتا ہوں ہر پھونکنے اور گرہ لگانے والے سے، اور ہر مردود مخلوق سے جو لوگوں کی گزرگاہوں پر گھات لگائے بیٹھی ہے۔ آگے یہ لکھا تھا کہ میں اس بچے کو خدائے برتر کی پناہ میں دیتا ہوں اور اس کے دست زبردست و نہا کے حوالے کرتا ہوں۔ دست خاندان ان پر غالب ہے اور پردہ الہی ان کے آگے ہے، تو عبد کسی حال میں انہیں نقصان نہ پہنچے گا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچپن میں اکٹھے کھیلا کرتے تھے۔ میری والدہ شفا بنت عمرو بن عوف میں بتلاتی تھی کہ حضرت سیدنا آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تولید کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ہاتھوں پر تشریف لائے۔ آپ نے کچھ گریہ کیا تو میں نے سنا کوئی کہہ رہا تھا: اللہ آپ پر رحمتوں کی برسات کرے۔ شفا کہتی ہیں کہ اس وقت مجھ پر مشرق سے مغرب تک سارا جہان روشن ہو گیا اور میں نے شام کے بعد محلات دیکھ لیے۔ پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس پہنایا اور بستر پر لٹا دیا۔ کچھ ہی لمحوں بعد مجھ پر تاریکی اور روب و خوف طاری ہوا۔ پھر میری دائیں طرف روشنی ہوئی۔ میں نے سنا کوئی پوچھ رہا تھا: تم انہیں کہاں لے گئے تھے؟ جواب دینے والے نے کہا: مغرب میں لے گیا تھا۔ پھر فرماتی ہیں مجھ پر بائیں طرف سے تاریکی اور روب و طاری ہوا۔ پھر روشنی ہوئی اور میں نے کسی کی آواز سنی: تم انہیں کہاں لے گئے تھے؟ کہا: مشرق میں لے گیا تھا۔ اب ان کا ذکر وہاں سے کبھی ختم نہیں ہوگا۔ شفا فرماتی ہیں یہ واقعہ ہمیشہ میرے دل میں تازہ رہا، تاکہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول بنا کر مبعوث فرمایا تو میں سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں شامل تھی۔ اسی طرح ہانی مخزومی جس کی عمر 150 سال تھی، ان کے بیٹے مخدوم بن ہانی نے روایت کی ہے کہ جس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے، کسرا کا محل دہل اٹھا اور اس کے 14 برج گر گئے۔ آتش کدہ ایران سرد ہو گیا جو 1000 سال سے مسلسل دھک رہا تھا۔ دریائے سادہ خشک ہو گیا اور مجوسی عالم موزان نے خواب میں دیکھا کہ طاقتور اونٹ عربی گھوڑوں کو ہانکتے ہوئے لائے اور دریائے دجلہ عبور کرتے ہوئے انہی علاقے فارس یعنی کہ ایران میں پھیلا دیا۔ صبح ہونے پر کسرا شاہ ایران بڑا پریشان تھا، مگر اس نے صبر کیا اور خیال کیا کہ اس بارہ میں اپنے وزراء و مشرکین میں مشورہ کرنا چاہیے۔ اس نے تاج پہنا اور اپنے تخت پر بیٹھے ہی موزان کو بلایا اور کہا: موزان، آج رات محل کے 14 برج گر گئے اور 1000 سال سے مسلسل دیکھنے والا آتش کدہ فارس بجھ گیا۔ موزان کہنے لگا: اے بادشاہ، میں نے آج خواب دیکھا ہے کہ کچھ طاقتور اونٹ عربی گھوڑوں کو ہانکتے ہوئے لائے اور دجلہ عبور کروا کر انہیں ہمارے فارس میں پھیلا دیا۔ شاہ نے کہا: اب بتلاؤ موزان، کیا کیا جائے؟ وہ علم میں ان سب کا امام تھا۔ کہنے لگا: عرب میں کوئی حادثہ ہو گیا ہے۔ کسرا نے اسی وقت یہ نامہ لکھوایا کہ شاہ شاہان کسرا کی طرف سے نعمان منظر کی طرف حکم یہ ہے کہ میری طرف ایک عربی شخص بھیجا جائے جو میرے سوالات کا جواب دے سکے۔ نعمان نے فوراً عبد المسیح بن حبان بن نفیلہ کو بھیج دیا۔ شاہ ایران نے پوچھا: اے عبد المسیح، کیا تمہارے پاس میرے سوالات کا جواب ہے؟ اس نے کہا: اگر مجھے علم ہوا تو جواب دوں گا، ورنہ کسی علم والے کا راستہ بتلاؤں گا جو اس کے جواب دے سکے۔ بادشاہ نے اسے سارا ماجرا سنایا۔ اس نے کہا کہ اس کا علم تو میرے ماموں کے پاس ہے جو شام کے کسی پہاڑ میں رہتا ہے جسے سطح کہتے ہیں۔
बादशाह ने कहा, अच्छा इसके पास जाओ और कुछ लोग वहां बतलाओ कि फौरन वापस आकर मुझे इसका आगाह करें। अब्दुल मसीह रवाना होकर सती के पास पहुंचा जबकि वो मौत के सांस ले रहा था। इसने सलाम किया और बादशाह की तरफ से नेक तमन्नाओं का इजहार किया, मगर सती ने कोई जवाब न दिया। फिर अब्दुल मसीह के इसरार करने पर सती ने सर उठाया और कहने लगा, सती के पास अब्दुल मसीह आया है जबकि वो मरने वाला है। तुझे शाह सामान ने इसलिए भेजा है कि इसका ऐवान लर्ज उठा, आतिश कदा सर्द हो गया और मुब्दान ने ख्वाब में देखा कि कुछ ताकतवर ऊंट अरबी घोड़ों को हाँकते हुए लाए और दजला अबूल करवाकर बलाद फारिस में इन्हें फैला दिया। ए अब्दुल मसीह, जब तक तिलावत कुरान होने लगे दरियाए सावा खुश्क हो जाए, जितने ससानी बादशाह के बुर्ज गिरे हैं और जो कुछ होने वाला है वो होकर रहेगा। ये कहकर सती मर गया और अब्दुल मसीह ने इसके पास खड़े होकर चंद अशार कहे और वापिस आकर कसरा को सारा माजरा सुनाया। कसरा ने कहा, हम में से 14 बादशाहों के गुजरने तक कुछ का कुछ हो चुका होगा, फिर सिर्फ 4 बरस में इनके 10 बादशाह गुजर गए और बाकी भी यूं ही जल्द खत्म हो गए। हजरत हसन बसरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसरा पर आपके मुतालिक अल्लाह ने कौन सी दलील जाहिर फरमाई? फरमाया, अल्लाह ताला ने इसकी तरफ एक फरिश्ता भेजा जिसने इसके घर की दीवार में एक सुराख से अंदर हाथ डाला जिससे सारा घर नूर से भर गया। कसरा ये देखकर खौफजदा हो गया। फरिश्ते ने कहा, खौफ ना करो कसरा, अल्लाह ताला ने तुम्हारी तरफ एक रसूल भेजा है और इस पर किताब उतारी है, तुम इसकी पैरवी करो, दुनिया व आखिरत में सलामती पाओगे। कहने लगा, देखूंगा। नाज़रीन, इसी दुआ के साथ अपनी वीडियो का इख्तिताम करते हैं कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाए, हम पर अपना रहम फरमाए और हमारे वालिदैन का साया हमेशा हम पर सलामत रखे। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।